अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। नाज़रीन किराम, मैं तमाम दोस्तों को जुमातुल मुबारका की मुबारकबादी देता हूँ। उम्मीद है कि आप हज़रत खैर व आफ़ियत से होंगे। आइए हम और आप निहायत ही अदब व एहतराम के साथ दुरूद शरीफ का गुलदस्ता पेश फरमाएँ। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व बारिक व सल्लिम सल्लु अलैहि सलातन व सलामन अलैका या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। नाज़रीन किराम, मुख्तसर से वक्त में बहुत सारी बातों को मैं समेट रहा हूँ। आइए आप हज़रात हुज़ूर पाक अलैहिस्सलातु व तस्लीम की हदीस मुबारक को समाअत फरमाएँ। हुज़ूर पाक सरवर कायनात गुंबद खज़रा में आराम फरमाने वाले आका, हम सब के आका हुज़ूर पाक अलैहिस्सलातु व तस्लीम इरशाद फरमाते हैं, दो शख्स के हवाले, दो आदमी के हवाले से हदीस पाक है, क़ाल क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शौतानी मलऊनतानी, यानी दो शख्स पर अल्लाह ताला की लानत बरसती है, अल्लाह ताला की फटकार बरसती है। वो दो शख्स कौन है? दो शख्स जिनमें से पहला शख्स हुआ है, जब किसी के घर पे कोई इंतकाल कर जाता है तो वो घर के अफराद, घर के आदमी, घर के मेंबर्स में से औरतें जो होती हैं वो सीना पीटती है और रोती है, मातम करती है, नोहा करती है, चिल्लाती है। तो ऐसी चिल्लाती है कि उसकी आवाज़ बाहर वाले लोगों को सुनाई दे। तो उस शख्स के हवाले अल्लाह ताला के हुज़ूर पाक अलैहिस्सलातु व तस्लीम इरशाद फरमाते हैं कि अल्लाह ताला की लानत उस शख्स पर बरसती है, अल्लाह ताला की फटकार उस शख्स पर बरसती है। हुज़ूर पाक अलैहिस्सलातु व तस्लीम इरशाद फरमाते हैं कि जो शख्स का कोई इंतकाल कर जाता है तो जो ज़्यादा सीना पीटता है, जो चिल्लाहट करती है, तो उस शख्स पर अल्लाह ताला की लानत बरसती है। दूसरा शख्स वह है जब किसी के घर पे शादी हो जाए तो शादी जब करते हैं तो शादी हुज़ूर पाक अलैहिस्सलातु व तस्लीम के सुन्नत के मुताबिक नहीं होती, सुन्नत के ख़िलाफ़ होती है। उस शख्स के हवाले फरमाते हैं कि जो ज़्यादा फजूल खर्च करते हैं और सुन्नत के मुताबिक शादी नहीं करते हैं, तो उस शख्स के हवाले हुज़ूर पाक अलैहिस्सलातु व तस्लीम इरशाद फरमाते हैं कि उस शख्स पर भी अल्लाह ताला की लानत बरसती है। बताइए, अल्लाह ताला की लानत बरसना, अल्लाह लानत भेजता है ऐसे शख्स पर। आजकल शादियों में मामला ऐसा हो गया है कि शादी तो हद से ज़्यादा करते हैं, शादी तो करते हैं मगर शादियों में अक्सर व बेशतर सुन्नत के मुताबिक लोग शादी नहीं करते हैं। इल्ला माशाअल्लाह बहुत कम हुज़ूर पाक अलैहिस्सलातु व तस्लीम के सुन्नत के मुताबिक शादी करते हैं। 10 लाख करोड़ों रुपये खर्च करते हैं जब निकाह इमाम साहब पढ़ाते हैं। हालांकि जो निकाह मेन होता है, निकाह अगर ना पढ़ाएं तो वो निकाह अगर ना पढ़ाएं तो निकाह हुआ ही नहीं, मगर इमाम साहब निकाह पढ़ाते हैं। ऐसे तो फजूल पैसे खर्च कर देते हैं, इधर से उधर पैसे खर्च कर देते हैं। जब इमाम साहब निकाह पढ़ाते हैं तो बोलते हैं, इमाम साहब निकाह पढ़ाने के बाद बोलते हैं नजराने के मुतालिक, तो लोग कहते हैं कि इमाम साहब आप तो निकाह के लिए इतना पैसा मांगते हैं। अरे मलऊन शख्स, मरदूद शख्स से मैं बोलना चाहता हूँ, ऐसे शख्स के लिए मैं बोलना चाहता हूँ, क्या तुमने नहीं देखा? तुम शादियों में इतने पैसे खर्च करते हो, मरदूद शख्स इतने पैसे तुम खर्च करते हो, जब इमाम साहब निकाह पढ़ाते हैं तो इमाम साहब को तुम दिमाग देने बैठे हो, इमाम साहब को तुम ज्ञान देते हो, इमाम साहब इतना पैसा भी कोई लेता है? अरे तुम तो फजूल पैसे तो खर्च करते हो इधर से उधर, इतने पैसे के लिए तुम शादी करते हो और शादियों में डांस करते हो, डीजे करते हो, बाजे करते हो, बैंड बाजा करते हो, और वही इमाम साहब को 2000 देने में दम निकल जाता है, दम घुटने लगता है। मैं कहना चाहता हूँ उन तमाम शख्स से, निकाह पढ़ाइए मत, बल्कि पहले मुतय्यन कर लीजिए कि इतना पैसा लूँगा जब भी निकाह पढ़ाऊँगा। बेन बाजे में इतने पैसे खर्च करते हैं, करोड़ों लाखों पैसे खर्च करते हैं, इमाम साहब को 2000 देने में उनकी दम निकल आती है, उनका दम घुटने लगता है। मेरे दीवानों, हुज़ूर पाक अलैहिस्सलातु व तस्लीम के फरमान के मुताबिक ज़िंदगी गुजारो। हुज़ूर पाक अलैहिस्सलातु व तस्लीम ने जो बताया उस पर अमल करो। हज़रात मोहतरम जानते हैं, बनु इसराइल के कौम में एक शख्स था,
جو بہت ہی مشرک تھا، کافر تھا، وہ جو ہے وہ شخص سب کی نقل کیا کرتا تھا بنو اسرائیل کے قوم میں، بس وہ خدا کو نہیں پوجتا تھا، فرعون کی عبادت کیا کرتا، فرعون کو خدا سمجھتا، جو فرعون دعویٰ کیا تھا انا ربکم الاعلی، میں ہی خدا ہوں، وہ شخص نقل کرتا تھا۔ لوگوں نے اس سے بولا کہ تم موسیٰ علیہ السلام کا نقل کرتے ہو، تم نقل کر کے دکھاؤ۔ نقل کیا، اسی طرح حلیہ وہی عصا، اسی طرح کپڑا جبہ سب کچھ لگا لیا، جیسے ہی دریائے نیل میں پار ہو رہا تھا وہ شخص بھی اس میں موجود تھا، مگر اللہ تعالیٰ نے اس شخص کو بچا لیا، اس شخص کو نجات عطا فرمایا۔ جیسے ہی فرشتے اللہ حضرت جبرائیل سوال کرتے ہیں، یا رسول اللہ، یا الہ العالمین، یہ کیا ماجرا ہے؟ تو اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، وہ تو کافر ہے، مگر میرا نبی کا حلیہ، میرے نبی موسیٰ علیہ السلام کا عصا، موسیٰ علیہ السلام کا جو کپڑا پہنا ہوا ہے، اسی لیے میں نے اس کو نجات عطا فرمائی۔ اب بتائیے، جو کوئی کافر ہو کر موسیٰ علیہ السلام کے نقل کرے، موسیٰ علیہ السلام کا کپڑا کو پہنے، تو اللہ تعالیٰ اس کو نجات عطا فرماتا ہے۔ اب بتائیے، ہم تو تمام انبیاء کرام کے سردار کے غلام ہیں، ہم تو تمام انبیاء کرام کے سردار کی امتی ہیں۔ اللہ تعالیٰ کا بہت بڑا فضل و کرم ہے کہ یہ امت بھی سب سے اعلیٰ امت ہے، یہ امت جو سب سے بہتر امت ہے۔ اللہ تعالیٰ خود ارشاد فرماتا ہے کہ تم بہترین امتی ہو۔ بتائیے، جو کافر کو بھی اللہ نجات عطا فرماتا ہے، جو فرعون موسیٰ علیہ السلام کے صدقے توسل سے، تو بتائیے ہم تو مسلمان ہیں، ہم تو امت محمدی ہیں، ہم تو حضور پاک علیہ الصلوۃ والتسلیم کے نام پر اپنے جان کو قربان کرنے والے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں بھی بخشے گا، اللہ تعالیٰ آپ کو بھی بخشے گا۔ اور میں ایک بات اور آپ حضرات کو بتا کر میں اپنی باتوں کو رخصت کروں، اپنی باتوں کو میں تام کر دوں، اپنی باتوں کو میں مکمل کر دوں، اختتام پذیر کروں۔ محترم حضرات، جب بھی آپ حضرات کو کوئی شخص دعوت دے تو پہلے دعوت سے پہلے اس چیز کو دیکھ لیجئے کہ وہ شخص جو دعوت ہمیں دیا ہے، تو یہ گھر میں جو شادی کر رہے ہیں، کم سے کم ان کی زندگی، کم سے کم یہ جو شادی کر رہے ہیں اتنا دیکھ لیجئے گا، شادی سنت رسول کے مطابق ہو رہی کہ نہیں ہو رہی ہے۔ اگر شادی سنت رسول کے مطابق نہیں ہو رہی ہے تو میں آپ حضرات کو بتانا چاہتا ہوں، میں چیلنج دے رہا ہوں کہ ایسے شخص جب شادی بینڈ باجا کے ساتھ کر رہے ہیں تو کوئی بھی ایسے شخص کے گھر پر دعوت میں نہ جائیں، بلکہ وہ شخص مجبور ہو جائے گا، وہ شخص توبہ کرے گا اور بولے گا کہ نہیں، میری شادی میں آپ آئیے، بینڈ باجے کے ساتھ شادی نہیں کروں گا، حضور پاک علیہ الصلوۃ والتسلیم کے سنت کے مطابق شادی کروں گا۔ ایسی شادی میں آپ شرکت نہ فرمائیں جس میں بینڈ باجا کیا جاتا ہو، جس میں ڈی جے وغیرہ کی آواز آتی ہو، جس میں ڈی جے وغیرہ کیا ہو۔ میں قسم خدا کی بتا رہا ہوں، اگر آپ شادی میں نہیں جائیں گے تو میں بتا رہا ہوں کہ اس کا ابا اور وہ شادی میں جائے گا، وہ باراتی جائے گا، بلکہ وہ شرمندہ ہو جائے گا کہ کیا ماجرا ہے، ایسا کیوں ہو گیا، بلکہ وہ سوچنے پر مجبور ہو جائے گا، پھر وہ یہ چیز نہیں آئندہ کرے گا، آئندہ کرنے کے لیے سوچے گا۔ ناظرین کرام، امید ہے کہ آپ حضرات خیر و عافیت سے ہوں گے۔ میرے بولنے میں اگر دوران گفتگو کسی چیز کی لغزش ہوئی ہو تو میں توبہ کرتا ہوں، استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔